खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हजूर सर्वर कायनात मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है कि मोमिन की फिरासत से डरो, बेशक वो अल्लाह के नूर से देखता है। दोस्तों, इस हदीस को बयान करने का क्या मकसद है वो हम आपको आगे चलकर बताएंगे। पहले आपसे खबर शेयर कर दें कि पाकिस्तान के खिलाफ राई का पहाड़ बनाने और बात का बतंगड़ बनाने में माहिर हिंदुस्तानी मीडिया को एक बार फिर हजीमत और सुबकी का सामना करना पड़ गया। मामला कुछ यूं हुआ कि इस हफ्ते जब पाक अफगान बॉर्डर पर तालिबान फोर्सेस के सरहदी गश्ती दस्ते की जानिब से बाढ़ उखाड़ फेंकने का वाकया हुआ तो इंडियन मीडिया ने चीख चीख कर आसमान सर पर उठा लिया था कि जनाब, अब तो अफगान तालिबान भी पाकिस्तान के खिलाफ हो गए। सुर्खी पाउडर मुंह पर थोप कर ठंडे कमरों में बैठे इंडियन एंकर्स गला फाड़ फाड़ कर एक ही गर्दान कर रहे थे कि अफगान तालिबान की जानिब से बाढ़ उखाड़ फेंकना तो महज एक ट्रेलर है, आगे आगे देखिए क्या होता है। कुछ नाम निहाद दिफाई तज्जियाकार तो इस हद तक आगे बढ़ गए कि कहने लगे कि बस अब अफगान तालिबान जल्द पाकिस्तान पर हमला करने जा रहे हैं और वो इस्लामाबाद पर भी कब्जा करके इसे अमारात इस्लामी का हिस्सा बनाने वाले हैं। इंडियन एंकर्स, दानिश्वरों और दिफाई तज्जियाकारों की ख्वाहिशात पर मबनी इन खबरों को आलमी मीडिया में भी खूब उछाला गया और पाकिस्तान के खिलाफ जोरों शोर के साथ प्रोपेगेंडा किया गया कि पाकिस्तान अफगान तालिबान का सबसे बड़ा हिमायती था और अब तालिबान भी पाकिस्तान के खिलाफ हो गए हैं, अब पाकिस्तान की खैर नहीं, वगैरह वगैरह। ये तो था इंडियन मीडिया जो बेबुनियाद प्रोपेगेंडा और हर्जा सराई कर रहा था। अब ऐसे में पाकिस्तानी हुकूमत, फौज या ISPR की जानिब से मुकम्मल खामोशी थी। किसी भी जानिब से कोई बयान नहीं दिया गया था। बयान ना देने की वजह वही फिरासत थी जिसका अभी ऊपर हजूर खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका में जिक्र किया गया था। इस सारी सूरत हाल में ना सिर्फ सरहद पर मौजूद पाक फौज के जवानों बल्कि हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तानी मेन स्ट्रीम मीडिया की जानिब से भी इंतहाई जिम्मेदारी और फहम फ्रासत का मुजाहरा किया गया। कहीं भी किसी जानिब से कोई बयान दागा गया और ना ही कोई ऊट पटांग तावीलात पेश की गई। हर तरफ खामोशी छाई रही, जिसका फायदा ये हुआ कि अब अफगान तालिबान की तरफ से पाकिस्तान से ना सिर्फ इस वाक़े पर माफी मांग ली गई है बल्कि ये यकीन दहानी भी कराई गई है कि पाकिस्तान और पाक फौज के साथ इस किस्म का रवैया ना तो हमारी पॉलिसी है और ना ही हम ऐसा कर सकते हैं। मकामी सतह पर जिन अफराद ने ये किया, इनके खिलाफ तहकीकात की जाएगी, बल्कि अफगान वजीर दिफा मुल्ला याकूब ने तो जिस नंगरहार के इलाके में यह वाकया हुआ वहां का दौरा किया और तनाव खत्म किया। सिर्फ यही नहीं, मुल्ला याकूब ने यकीन दहानी कराई कि मुस्तकबिल में ऐसे वाकयात की रोकथाम का मुनासिब इंतजाम किया जाएगा और बाढ़ लगाने के मामले पर इत्तेफाक राय और बातचीत के जरिए तमाम मसाइल हल कर लिए जाएंगे। नाज़रीन गिरामी, ये सारी सूरत हाल क्यों पेश आई थी, बैकग्राउंड में पाक फौज की जानिब से क्या इकदामात किए गए और मुल्ला याकूब कौन है जिन्होंने ये सारा मामला रिजॉल्व करवाया, इन सब पर हम आगे चलकर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि मुकम्मल हकायक को समझने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन गिरामी, सबसे पहले इस डेवलपमेंट का थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताते चलें कि 21 दिसंबर 2021 को अफगान सूबे नंगरहार की वीडियो वायरल हुई थी, जिसमें देखा जा सकता है कि पाक अफगान सरहद के एक मकाम से अफगान तालिबान के खसूसी दस्ते खारदार तारें हटा रहे हैं। ना सिर्फ तालिबान की जानिब से खारदार तारें हटाई गई बल्कि पाक फौज के खिलाफ नारे लगाए गए और पाकिस्तानी फौजियों को उकसाने की पूरी कोशिश की गई। मौके पर मौजूद तालिबान जंगजुओं की जानिब से कहा गया कि खारदार तारें अफगानिस्तान की हदूद में लगाई गई हैं। वीडियो में देखा जा सकता है कि जिला गोश्ता के मकाम पर पेश आने वाले इस वाक़े में तालिबान के इंटेलिजेंस चीफ डॉक्टर बशीर पेश हैं, जो सरहदी गश्ती दस्ते की क़यादत कर रहे थे। चादर ओढ़े हुए डॉक्टर बशीर को पाकिस्तानी एहलकारों पर आवाजें कसते हुए भी देखा जा सकता है। साथ ही डॉक्टर बशीर दरी जुबान में पाकिस्तानी फौजियों को मुखातिब करते हुए कहते हैं कि खबरदार अफगान हदूद में दाखिल होने की कोशिश मत करना। प्यारे साथियों, जब तालिबान का सरहदी गश्ती दस्ता पाक फौज को इश्तियाल दिलाने की कोशिश कर रहा था, उस वक्त पाकिस्तान आर्मी के जवानों ने इंतहाई तहम्मुल और बुर्दबारी का मुजाहरा किया और रिएक्ट करने से गुरेज किया, जिसका फायदा यह हुआ कि पाकिस्तान ने जब बैकग्राउंड चैनल इस्तेमाल करते हुए अफगान तालिबान से राब्ता करके सारी सूरत हाल बताई तो मॉरली पाकिस्तान का पलड़ा भारी था। अब हम आते हैं इस पर कि जब एक तरफ भारतीय मीडिया इतना जहरीला प्रोपेगेंडा कर रहा था
تو پاکستان کی جانب سے اسے کاؤنٹر کرنے کی حکمت عملی کیوں نہیں بنائے گی؟ تو اس کا آسان لفظوں میں جواب یہ ہے کہ ایک تو پاک فوج نے اس سے یہ تاثر دیا کہ انڈین میڈیا کی اوقات ہماری نظر میں سڑک پر گھومتے اور بھونکتے آوارہ کتوں کی سی ہے جو ہر آتی جاتی گاڑی کو دیکھ کر بھونکنا شروع کر دیتے ہیں، لہٰذا ان کی چیخو پکار سے یا زہریلے پراپوگنڈے سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ دوسرا، پاکستان کی جانب سے شاندار ترین کام یہ کیا گیا کہ عوامی طور پر کوئی رد عمل یا بیان دینے کی بجائے مناسب فورم اور چینلز استعمال کیے گئے۔ افغان دستے کی جانب سے کیے گئے ایکشن کے بعد جس طرح سوشل میڈیا پر ٹرینڈز چل رہے تھے، اگر اس میں غصے میں آ کر پاک فوج یا ریاست پاکستان کی جانب سے جلد بازی میں کوئی قدم اٹھا دیا جاتا یا کوئی سخت بیان داغ دیا جاتا تو اس کا ہمیں ناقابل تلافی نقصان ہوتا، بلکہ بھارت، اسرائیل اور امریکہ کا گٹھ جوڑ جو کھیل افغانستان میں کھیلنا چاہتا ہے انہیں بھی اس میں آسانی ہو جاتی۔ ایک طرف پبلک میں پاکستانی حکام کی جانب سے خاموشی اختیار کی گئی تو وہیں افغان طالبان سے اعلیٰ سطح پر رابطہ کیا گیا، انہیں یہ ویڈیو دکھائی گئی اور پھر دو ٹوک موقف اختیار کرتے ہوئے کہا گیا کہ یہ سب کیا ہے؟ اگر یہ افغان طالبان کی پالیسی ہے تو ہمیں بھی بتا دیں تاکہ آئندہ پھر ہماری جانب سے بھی ویسا ہی ری ایکشن آئے، اور اگر یہ پالیسی نہیں ہے تو پھر ان کے خلاف کیا کچھ کارروائی ہوئی؟ دوستو، پاکستان کی جانب سے یہ بھی واضح کر دیا گیا کہ اگر ہمارے فوجی اس وقت اشتعال میں آ کر ریئیکٹ کر دیتے تو کتنی تباہی ہوتی، اس کا اندازہ بھی ہے آپ کو، جس پر طالبان حکام نے پہلے تو غیر مشروط طور پر معافی مانگی اور پھر یقین دہانی کرائی کہ مستقبل میں ایسے واقعات دوبارہ نہیں ہوں گے۔ افغان طالبان کی جانب سے ایک اور بہت ہی اہم پوائنٹ اٹھایا گیا، انہوں نے کہا کہ دراصل ہماری جانب سے کابل پر قبضے اور اقتدار سنبھالنے کے بعد سب کے لیے عام معافی کا اعلان کیا گیا تھا، جس کے بعد اشرف غنی دور کے فوجی بھی طالبان فورسز میں شامل ہو گئے ہیں، لہٰذا ان فوجیوں کی ذہن سازی کچھ اس طرح کی گئی ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف اشتعال انگیزی کریں۔ اس واقعے میں اس بات کا بھی عمل دخل ہو سکتا ہے۔ دوستو، اب ہم آتے ہیں اس طرف کہ طالبان کے وزیر دفاع ملا یعقوب کون ہے اور وہ ننگرہار کے علاقے میں جہاں یہ واقعہ ہوا کیا کرنے اور کیوں گئے تھے؟ تو دوستو، ملا یعقوب افغان طالبان کے بانی رہنما ملا عمر کے بیٹے ہیں، اور یہ تو سب کو ہی معلوم ہے کہ ملا عمر پاکستان سے کتنی محبت اور اپنائیت کا اظہار کرتے تھے۔ ملا عمر برملا یہ بات کہتے تھے کہ پاکستان ان کا دوسرا گھر ہے اور پوری دنیا کی مخالفت کے باوجود آخر تک پاکستان ہماری حمایت کرتا رہا۔ ملا عمر کے صاحبزادے ملا یعقوب اس وقت افغانستان کے وزیر دفاع ہیں۔ انہوں نے ابتدائی دینی تعلیم پاکستان کے مدارس میں حاصل کی ہے۔ ملا یعقوب افغانستان پر امریکی حملے کے بعد سے مسلسل جنگ کے محاذ پر رہے اور بطور کمانڈر مختلف علاقوں میں امریکی اور نیٹو فورسز سے لڑائیاں لڑتے رہے۔ ملا یعقوب افغان طالبان کے فوجی کمیشن کی سربراہی بھی کر چکے ہیں۔ ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ملا یعقوب افغانستان کے آرمی چیف بھی رہ چکے ہیں، اس لیے انہوں نے صورتحال کی نزاکت کو بھانپتے ہوئے فوری طور پر ننگرہار کا دورہ کیا اور صورتحال میں موجود تناؤ ختم کیا۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان یہ بھی طے پا چکا ہے کہ اب پاکستان بھلے سرحد پر باڑ لگائے لیکن باڑ کی تنصیب سے پہلے بات چیت کے ذریعے اتفاق رائے قائم کیا جائے گا، اور پاکستان یہ پہلے ہی واضح کر چکا ہے کہ اس باڑ کے لگانے کا واحد مقصد دہشت گردوں کی آزادانہ نقل و حرکت کو روکنا ہے، ورنہ ہماری سرحدیں افغان مہاجرین کے لیے ہمیشہ کھلی رہیں گی۔ جو لوگ یہاں سے وہاں یا وہاں سے یہاں آنا جانا چاہیں بالکل آزادانہ طور پر آنا جانا کر سکتے ہیں۔ ناظرین گرامی، اب ایک طرف تو پاکستان اور افغانستان کے درمیان معاملات طے پا گئے، اس میں سب سے زیادہ عمل دخل پاک فوج کے پروفیشنلزم کا ہے۔ پاک فوج نے جلد بازی میں کوئی رد عمل دینے سے گریز کیا اور بیان بازی کی جنگ میں بھی نہیں پڑی۔ وہیں دوسری طرف اس سارے معاملے میں ذلت، رسوائی، ضلالت اور ہزیمت مودی سرکار اور انڈین میڈیا کا مقدر بن گئی۔ اوٹ پٹانگ تعویلیں دینے اور بونگیاں مارنے والے انڈین اینکرز اب تل ملا رہے ہیں کہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان جنگ چھڑنے کا جو خواب وہ دیکھ رہے تھے یا جو تباہی وہ دیکھنا چاہتے تھے وہ اب چکنا چور ہو گیا ہے۔ کل تک بڑھ کے مارنے اور گز گز بھر لمبی زبانیں نکال کر مسخرے پن اور لچر پن کا مظاہرہ کرنے والے انڈین اینکرز نے اب چپ کا روزہ رکھ لیا ہے، کوئی کچھ بولنے کو تیار ہی نہیں ہے۔ ان بیچاروں کے لیے کھوجی ٹی وی کا محض اتنا سا پیغام ہے کہ کوئی پوچھے تو کہنا باجوہ آیا تھا۔ پاکستان زندہ باد۔